दोस्तों, जब जुल्म अपनी हद पार करता है, जब बेकसूर के साथ नाइंसाफी होती है, जब इंसान इंसानियत भूल जाता है, तब अल्लाह अपनी कुदरत के ऐसे निशान जाहिर करता है कि अकल दंग रह जाती है और ताकतवर भी सजदे में गिर जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाकया बयान करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप यकीनन हैरान भी होंगे और परेशान भी, और आपको ये मानना पड़ेगा कि वाकई अल्लाह की कुदरत बहुत बड़ी है और अल्लाह अपने नेक बंदों की पुकार को कभी रद्द नहीं करता। अगर आपको अल्लाह की कुदरत पर मुकम्मल यकीन है तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें, कमेंट में अल्लाहू अकबर लिखे और इस पैगाम को आगे पहुंचाएं ताकि और लोग भी अल्लाह की शान को पहचान सके। दोस्तों, ये वाकया पंजाब के एक छोटे से गांव सरगोदा का बयान किया जाता है। इसी गांव में एक मुसलमान नौजवान रहता था जिसकी उम्र तकरीबन 30 साल के आसपास थी। ये नौजवान बहुत नेक, बहुत परहेजगार और पांचों वक्त का नमाज का पाबंद था। वो हर नमाज को उसके मुकर्रर वक्त पर अदा करता और हर मुमकिन कोशिश करता कि नमाज मस्जिद में जमात के साथ अदा करे। यही वजह थी कि उसका ज्यादातर वक्त मस्जिद में गुजरता था। नमाज से फारिग होने के बाद वो मस्जिद के एक कोने में बैठ जाता और कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हो जाता। ये उसकी आदत थी कि हर नमाज के बाद कुछ देर कलाम इलाही जरूर पढ़ता था। गांव के तमाम नमाजियों को उसकी इस आदत का इल्म था। लोग उसे अखलाक, उसकी सादगी और उसके दीन के लगाव को देखकर उस पर फख्र करते थे और उसकी इज्जत करते थे। ये नौजवान हर किसी से हुस्ने अखलाक के साथ पेश आता था। कभी किसी का दिल दुखाना उसे गवारा नहीं था। अगर कोई जरूरतमंद नजर आ जाता तो अपनी हैसियत के मुताबिक उसकी मदद जरूर करता। इसी वजह से पूरे गांव में उसकी नेक नामी थी। लेकिन दोस्तों, इसी नौजवान का एक छोटा भाई भी था जो उसके बिल्कुल उलट था। छोटा भाई दुनिया के लालच में डूबा हुआ था। हर वक्त दौलत, जमीन और फायदे के पीछे भागता रहता था। उसके दिल में न दीन की अहमियत थी और न रिश्तों की कदर। कुछ अरसा गुजरा कि एक दिन उनके वालिद का इंतकाल हो गया। इस सदमे ने बड़े भाई को अंदर से तोड़ दिया। वो और ज्यादा अल्लाह की तरफ रुजू हो गया और ज्यादातर वक्त मस्जिद में गुजारने लगा। लेकिन दूसरी तरफ छोटा भाई शैतानी ख्यालों में डूब गया। उसने सोचना शुरू कर दिया कि किसी तरह बाप की सारी जमीन अपने नाम करवा ली जाए। वो ये चाहता था कि बड़े भाई को उसके हिस्से से भी महरूम कर दिया जाए। उसने कई तरीके आजमाए मगर कामयाब ना हो सका। जब तमाम कोशिशें नाकाम हो गई तो उसके जहन में एक खतरनाक साजिश ने जन्म लिया। उसने सोचा कि क्यों ना उसी चीज को हथियार बनाया जाए जो बड़े भाई को सबसे अजीज है, यानी मस्जिद। उसे मालूम था कि उसका बड़ा भाई मस्जिद और नमाज के बगैर रह ही नहीं सकता। उसने ये मंसूबा बनाया कि अगर बड़े भाई को मस्जिद के मामले में फंसा दिया जाए तो फिर उसे दबाव में लाकर जमीन हासिल की जा सकती है। दौलत की हवस ने उसे अंधा कर दिया। एक रात अंधेरे का फायदा उठाकर वो मस्जिद में दाखिल हुआ और वहां से कुछ कीमती सामान चुरा लिया। वो सामान लेकर अपने घर आया और एक खुफिया जगह पर छुपा दिया। इसके बाद वो सीधे पुलिस के पास पहुंचा और बड़े भाई पर इल्जाम लगा दिया कि मस्जिद में चोरी उसी ने की है। उधर बड़ा भाई इस साजिश से बिल्कुल बेखबर था। वो रोज की तरह मस्जिद जाता, नमाज पढ़ता और अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाकर दुआ करता। उसकी हर दुआ में यही अल्फाज होते कि ऐ अल्लाह, अगर मैं कभी किसी बड़ी मुसीबत में फंस जाऊं तो तू गैब से मेरी मदद फरमाना। अगले दिन जब बड़ा भाई नमाज के लिए मस्जिद की तरफ जा रहा था तभी पुलिस उसे ढूंढते हुए वहां पहुंच गई। मस्जिद के दरवाजे पर पहुंचते ही पुलिस वालों ने उसे गिरफ्तार करने का ऐलान कर दिया। ये सुनते ही वो घबरा गया। उसने कांपती आवाज में पूछा कि उसका कसूर क्या है, उसने कौन सा जुर्म किया है। उसने गुजारिश की कि उसे नमाज अदा करने दी जाए, लेकिन पुलिस ने बताया कि उस पर मस्जिद के कीमती सामान की चोरी का इल्जाम है। ये सुनकर वो हक्का बक्का रह गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि उस पर ऐसा इल्जाम किसने लगाया है। वो वही जमीन पर बैठ गया और अल्लाह के सामने हाथ उठा दिए। उसने रोते हुए कहा कि ऐ अल्लाह, तू जानता है कि मैं बेकसूर हूँ, मैंने कभी चोरी नहीं की, तो अपनी कुदरत से सच्चाई जाहिर कर दे। इसी दौरान मस्जिद के बाहर भीड़ जमा हो गई। गांव वाले पुलिस से कहने लगे कि ये नौजवान नेक है, नमाजी है और कभी मस्जिद का नुकसान नहीं कर सकता। लेकिन पुलिस वालों ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया और कहा कि उनके पास पुख्ता जानकारी है। इतने में छोटा भाई भी वहां आ पहुंचा और चुपके से बड़े भाई को एक तरफ ले गया और वहीं से कहानी एक ऐसे मोड़ पर पहुंचती है जहां इंसानी साजिश और अल्लाह की कुदरत आमने सामने होने वाली थी। छोटा भाई बड़े भाई को एक तरफ ले गया और बहुत आहिस्ता आवाज में बोला कि ये सब मैंने किया है, मस्जिद का सामान मैंने चुराया था
اور وہی سامان میں نے اپنے گھر میں چھپا رکھا ہے۔ اگر تم اپنی عزت بچانا چاہتے ہو اور جیل جانے سے بچنا چاہتے ہو تو اپنی ساری زمین میرے نام کر دو، میں پولیس کو سامان لوٹا دوں گا اور سارا معاملہ یہی ختم ہو جائے گا۔ بڑے بھائی کا دل کانپ اٹھا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے اپنے ہی بھائی کی اس حرکت پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے صرف اتنا کہا کہ اللہ سب دیکھ رہا ہے اور وہی انصاف کرے گا۔ دوستو، ابھی یہ باتیں چل ہی رہی تھی کہ اچانک فضا میں ہلچل ہوئی اور لوگوں کی نگاہیں مسجد کے آنگن کی طرف اٹھ گئی۔ اللہ کی قدرت سے کہیں سے ایک بندر نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں وہی قیمتی سامان تھا جو مسجد سے چوری ہوا تھا۔ وہ سامان بالکل صاف طور پر پہچانا جا سکتا تھا کیونکہ پورا گاؤں اسے دیکھ چکا تھا۔ جیسے ہی لوگوں کی نظر بندر کے ہاتھ میں اس سامان پر پڑی، ہر کوئی حیرت میں پڑ گیا۔ پولیس والے بھی سن رہ گئے۔ چھوٹے بھائی کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور اس کے جسم پر لرزہ طاری ہو گیا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ اب اس کا جھوٹ زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ بندر سیدھا پولیس والوں کے سامنے آ کر رکا اور پھر عجیب انداز میں مڑ کر گاؤں کی گلیوں کی طرف چل پڑا۔ پولیس والوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر بندر کے پیچھے چل دیے۔ گاؤں کے لوگ بھی حیرانی اور خوف کے عالم میں ان کے پیچھے ہو لیے۔ بندر چلتا رہا اور سیدھا چھوٹے بھائی کے گھر کے سامنے جا کر رک گیا۔ پھر اس نے چھلانگ لگا کر گھر کے اندر داخل ہوا اور تھوڑی ہی دیر میں اسی جگہ سے باہر آیا جہاں چوری کا سامان چھپایا گیا تھا۔ اب کسی کو کسی ثبوت کی ضرورت نہیں تھی، سچائی سب کے سامنے آ چکی تھی۔ پولیس والوں نے اسی وقت چھوٹے بھائی کو گرفتار کر لیا۔ جب اس سے پوچھ تاچھ کی گئی تو اس نے ٹوٹ کر ساری سازش قبول کر لی اور بتا دیا کہ زمین کے لالچ میں اس نے اپنے ہی سگے بھائی پر الزام لگایا تھا۔ دوستو، ادھر بڑا بھائی یہ منظر دیکھ کر وہی زمین پر سجدے میں گر پڑا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور اس کی زبان پر صرف شکر کے الفاظ تھے۔ وہ بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ اے اللہ، تو سب سے بڑا انصاف کرنے والا ہے، تو نے میری عزت بچا لی۔ گاؤں والوں کی آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ ہر شخص اللہ کی قدرت کو دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ پولیس والوں پر بھی عجیب کیفیت طاری ہو گئی۔ ان میں سے کئی پولیس والے وہی کھڑے ہو کر اللہ کی عظمت کو تسلیم کرنے لگے اور ان کے دلوں میں بھی خوف خدا پیدا ہو گیا۔ دوستو، یہ واقعہ ہمیں ایک بہت بڑا پیغام دیتا ہے۔ اگر انسان ظلم کرے اور جھوٹ کا سہارا لے تو وہ کچھ وقت تک کامیاب ہو سکتا ہے، لیکن آخرکار سچائی ظاہر ہو کر رہتی ہے۔ اور اگر بندہ بے قصور ہو، اللہ پر یقین رکھتا ہو اور صبر کے ساتھ دعا کرتا ہو تو اللہ اس کی مدد ایسے راستوں سے کرتا ہے جن کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ کون سوچ سکتا تھا کہ اللہ ایک بندر کو اپنی قدرت کا ذریعہ بنا دے گا؟ لیکن اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مسجد، نماز اور قرآن سے جڑنے والا کبھی رسوا نہیں ہوتا۔ اللہ اس کی حفاظت خود کرتا ہے، اور جو لوگ دولت، زمین اور دنیا کی ہوس میں اپنے رشتے توڑ دیتے ہیں وہ آخرکار ذلیل ہی ہوتے ہیں۔ چھوٹے بھائی کو بھی اسی وقت اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ دوستو، آج بھی اگر ہم اپنی زندگی پر غور کریں تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ جب انسان نے اللہ سے سچا رشتہ بنایا، اللہ نے اس کی مدد کی، اور جب انسان نے چالاکی، فریب اور ظلم کا راستہ چنا، وہ خود اپنے ہی جال میں پھنس گیا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اخلاق کو بہتر بنائیں، نماز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، جھوٹ اور دھوکے سے دور رہے اور ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اگر آج کوئی بے قصور ظلم کا شکار ہے تو اسے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ اللہ دیر کرتا ہے لیکن اندھیر نہیں کرتا، انصاف ہو کر رہتا ہے۔ بس صبر اور یقین چاہیے۔ یہ واقعہ اسی یقین کی زندہ مثال ہے۔ دوستو، اگر آپ کو بھی اس واقعے سے کچھ سیکھنے کو ملا ہو، اگر آپ کے دل میں بھی اللہ کی قدرت کا احساس اور مضبوط ہوا ہو تو کمنٹ میں دل سے اللہ اکبر لکھیے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ یہ پیغام ہر اس شخص تک پہنچے جو آج بھی انصاف کا انتظار کر رہا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو سچائی پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ظلم سے بچائے اور ہر مشکل وقت میں غیب سے ہماری مدد فرمائے۔